बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ज़ल अवान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आपको आपके मुताबिक प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आज हम उर्दू के हवाले से बात करेंगे। उर्दू के फ़रोग़ और निसाब के लिए बहुत से लोग काम कर रहे हैं। इनमें से कई लोग बिल्कुल बड़ी खामोशी के साथ काम जारी रखे हुए हैं। हालांकि इस काम को खामोशी से करने की बजाय बड़े पुरज़ोर तरीके से ज़ोर व शोर से करने की ज़रूरत है। ऐसे लोगों में एक फ़ातिमा कमर साहिबा हैं। वो उर्दू के नफाज के लिए जद्दोजहद कर रही हैं। एक प्लेटफार्म से वो इस मामले को लेके आगे चल रही हैं। उनकी एक बाकायदा तंजीम है जो दिन रात उर्दू के नफाज के लिए कोशा हैं। मैडम से हम आज ऑनलाइन बात करेंगे। वो हमारे साथ फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि उनका उर्दू के नफाज के लिए क्या किरदार है, क्या कोशिश है, क्या काविश है। जी मैडम बताइए हमें। अस्सलाम वालेकुम। आपका बहुत शुक्रिया कि आज आपने हमें अपने प्रोग्राम में हमें बात करने की, अपना मौका बयान करने की हमें मदद किया है। इसके लिए आपके मशकूर हैं। बात यह है कि ये 2014 की बात है और इससे पहले 2009 में पंजाब गवर्नमेंट और KPK की हुकूमत पाकिस्तान के आइन को रोनते हुए, उत्तर के आइन को रोनते हुए तमाम इदारों को जब से अंग्रेजी मीडियम किया तो उसका पहला नतीजा 2014 में आया, जिसमें 5वीं और 8वीं के बच्चे अंग्रेजी जबान की वजह से, अंग्रेजी तारीख की वजह से 5वीं और 8वीं के इम्तिहान में 20 लाख में से 18 लाख बच्चे फेल हो गए। जी जी। और आधे बच्चे वो स्कूल छोड़ के चले गए। तो ये इतना बड़ा जुल्म करते आप था जिसका आप किसी भी दुनिया में ये तसव्वुर नहीं कर सकते कि एक प्राइमरी क्लास और मिडिल क्लास के बच्चों को आप नॉर्मल की जबान आने पर आप जो है ना वो तालीम से खारिज कर दें। हमने के खिलाफ उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के बहुत सीनियर जज थे जवाद ख्वाजा, तो हमने उनको खत लिखा और हमने उनसे कहा कि देखिए पाकिस्तान में कितना बड़ा इंसानी हकूक़ के खिलाफ वर्जी हो रही है और ये कितना बड़ा जुल्म आम जो पाकिस्तान के लोगों से हो रहा है, इसका भी कुछ सद्देबाब होना चाहिए। जी जी। तो साहब ने, मैंने इस तरह से उनको 2 खत लिखे। फिर ख्वाजा साहब ने हमें अपने एक दफा अपने चैम्बर में बुलाया, मैं वजू किया। उन्होंने हमसे कहा कि किसी से गल्ला कर दो, उसके साथ मैंने काम करके खाओ। तो उन्होंने फिर हमें केस दिखा, उन्होंने कहा कि इसका तर्जुमा करके लेके आए। तो हमने इस चीज को हमने मान लिया और हमने उस केस को लिया और हमने 15 दिन में 15 तर्जुमे उनको करके दे दिए। अच्छा जी। हाँ, तो इससे ख्वाजा साहब इतना कि जब ये लोग जिनका कोई मसाइल नहीं है, जिनके पास जब ये काम कर सकते हैं, जी जी, ये काम उसके लिए कुछ नहीं है। तो फिर उन्होंने सारे मतलब दरख्वास्त देने लगे थे। तो ख्वाजा साहब ने से पहले भी कोई दरख्वास्त जा चुकी थी। तो उस वक्त 2003 में कोई इस्लामाबाद के वकील थे कोकब इकबाल साहब, उन्होंने एक दरख्वास्त इस हवाले से दी हुई थी नफाज उर्दू के हवाले से, आज की 251 के हवाले से, और जिसकी समाअत में उस वक्त चीफ जस्टिस नाज़िम मुल्क कर रहे थे। तो ख्वाजा साहब ने हमें कहा कि जायज के नहीं, आप दरख्वास्त दें, आप इसके अंदर अपनी जो है ना वो डाल दें। और फिर उन्होंने खुद की दरख्वास्त दी सुप्रीम कोर्ट को उस वक्त कि भाई ये जो केस है इसको मैं सुनने की इजाजत दी जाए। जी जी। तो फिर उन्होंने बात शुरू की ख्वाजा साहब ने हमारी दरख्वास्त पर। तो जिस वक्त वो चीफ जस्टिस बने और सिर्फ 21 दिन के लिए वो चीफ जस्टिस बने थे, पाकिस्तान की तारीख में जज मुख्तसर तरीक नहीं आया था। 21 दिन के लिए जज बने और अपना वो आखिरी फैसला जब से रिटायरमेंट का जो आखिरी लम्हे थे वो नफाज उर्दू का फैसला करके पाकिस्तान की तारीख में अमर हो गई। ये 8 2015 की बात है और 3 महीने का टाइम दिया था उन्होंने। 8 सितंबर से 8 दिसंबर तक 3 महीने का टाइम दिया था कि इसके ऊपर अमल दरामद किया जाए। तो अभी देख लीजिए कि ये 6 साल हो गए हैं तकरीबन इसकी तौहीन होते हुए। अच्छा, तो मैडम आपने कोई तंजीम है जिसके प्लेटफार्म से आप उर्दू के नफाज के लिए और उर्दू के फ़रोग़ के लिए काम कर रही हैं? जी जी, पूरा पाकिस्तान जानता है हमारी पाकिस्तान कौमी ज़बान तहरीक है। हम ही सुप्रीम कोर्ट में इस मुकदमे को लेके जाने वाले हैं। हमने इसको सोशल मीडिया के में इसको उठाया है और हमने उस वक्त नफाज उर्दू की बात की है कोई 10-12 साल पहले, जब
انگریزی کے خلاف بات کرنا ایسا تھا جیسے کوئی آپ کو کوئی کفریہ کلمات پکڑے. ہم نے کلیسا میں اذان دی, اس اس کے بارے جگہ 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 پونے تھے. تصرف جو ہے نا وہ اس میں تھا. اس میں جو وہ تھی نا بچوں کی علامہ اقبال کی جو دعا تھی لپے آتی تمنا میری, اس نے اس کو کہا تھا اس کو انگریزی ورژن کے ساتھ تعلیمی اداروں میں پڑھایا جائے. یعنی اس دور میں ہم نے اس کے خلاف تو اللہ کا شکر ہے یہ تحریک ایک چھوٹے سے گملے میں سے شروع ہوئی تھی اور آج یہ الحمدللہ ایک عالمگیر تحریک بن چکی ہے. اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ ہمیں دیکھ کے بہت سے لوگوں نے بھی اپنی تنظیمیں کھڑی کر لی ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے. ہم خوش ہوتے ہیں کہ چلو یہ ہمارے پیغام پھیلا رہے ہیں نا. اچھا, کوئی ایسی بات. آپ کی آرگنائزیشن کا کیا نام ہے اور اس کے صدر سیکرٹری کیا ہے, اس میں آپ کی کیا ذمہ داریاں ہیں؟ ہمارے جو اس وقت الحمدللہ ہمارے پاکستان قومی زبان تحریک کے جو اس وقت صدر ہیں, مرکزی صدر, وہ ایک بیوروکریٹ ہیں. اچھا جی. وہ ہیں سابق اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب ہیں. اچھا. اور میں صدر شعبہ خواتین کی ہمارے جو نائب صدر ہیں وہ ماہر تعلیم ہیں, سائنسدان ہیں, پروفیسر سلیل ہاشمی ہیں, پروفیسر اشتیاق صاحب یہ سارے سائنسدان ہیں اور خود بھی پڑھاتے ہیں. بڑے بڑے انگریزی میڈیم اسکولوں کے انہوں نے منتظم کے طور پہ انہوں نے کیا ہے, پڑھا رہے ہیں. اور اسی طرح سے ذیشان ہاشمی ہیں, پروفیسر ذیشان ہاشمی ہیں. وہ صدر صاحب کا آپ نے یہ تو بتا دیا کہ بیوروکریٹ ہیں, لیکن نام نہیں بتایا آپ نے ان کا. ہمارے صدر جمیل بھٹی صاحب ہیں اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمیں کہا جاتا تھا کہ جی بیوروکریسی سب سے بڑی رکاوٹ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے کہ اس وقت ہم پاکستان قومی زبان تحریک کی قیادت جو ہے وہ ایک بیوروکریٹ جمیل بھٹی صاحب کر رہے ہیں. اور اس مقدمہ ہے یعنی اس یہ نفاذ اردو کا فیصلے کا جو مقدمہ ہے وہ ایک ایسی سنین جج نے دیا ہے. یہ ساری تعلیم انگریزی میں ہوئی ہے جو پڑھ لے کر پڑھا ہوا ہے, لیکن وہ غلام سے ان کا مالک نہیں. جی ٹھیک. اچھا میڈم, آخری سوال ہم آپ سے یہ کریں گے کہ اس حکومت سے آپ کیا توقع رکھتے ہیں نفاذ اردو کے لیے؟ دیکھیں اس حکومت کا یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلے وزیر اعظم ہیں عمران خان صاحب کہ جو بہرحال ہم نے چونکہ آواز نفاذ اردو کی لگائی ہوئی ہے تو یہ نفاذ اردو کے حوالے سے بات کرتے رہتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو لوگوں نے ووٹ صرف 2 وجہ سے دیا تھا. ایک تو بدعنوانی کا انتصاب اور دوسرا ان کو اس وجہ سے ووٹ دیا تھا کہ یکساں نصاب قومی زبان. یہ ان کے منشور کا حصہ ہے کہ یہ آئے تو یہ ذریعہ تعلیم اردو میں کریں گے. اور افسوس کی بات جو ان کا باقی وزیر تعلیم ہے وہ سب سے بڑا جو اردو کا جو ہے نا وہ آپ سمجھ لیجیے کہ اس کا رویہ اردو دشمن ہے. تو وزیر اعظم صاحب خود تو نفاذ اردو کے بہت حامی ہیں. تو ہم وزیر اعظم صاحب سے یہی کہیں گے کہ وزیر اعظم صاحب آپ خود جانتے ہیں اور آپ خود کہتے ہیں کہ 22 کروڑ پاکستانیوں سے انگریزی میں بات کرنا ان کی توہین ہے. تو جب آپ پوری دنیا کا اصول یہ ہے کہ جس زبان میں بات کی جاتی ہے جو میڈیا کی زبان ہوتی ہے اسی زبان میں تعلیم دی جاتی ہے, تو اردو اس وقت پورے کی زبان ہے. تو آپ اردو کو پاکستان کی عدالتی تعلیمی اور سرکاری زبان میں لائیں. آپ چیف جسٹس واعظ خواجہ دنیا سے پاکستان کی دنیا سے تو چلے گئے لیکن تاریخ میں وہ امر ہو گئے ہیں. اسی طرح سے آپ بھی پاکستان میں امر ہو جائیں گے اگر آپ نفاذ اردو فیصلے پر عمل درآمد کروا دیں. جی میڈم, بہت بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ساتھ فاطمہ قمر صاحبہ تھیں, انہوں نے اردو کے حوالے سے ہماری بڑی رہنمائی کی اور یہ بھی بتایا کہ ان کی کوششوں سے اردو کے نفاذ کے حوالے سے کیا آسانی پیدا ہو گئی ہے. میڈم سے ہماری بات یہ دوبارہ کرتا ہوں میں.